मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मोहतरम नाज़रीन और नाज़रात, माह ज़ुल्हिज्जा हमारे सरों पे साया फ़िगन है और 2-3 दिन के बाद ही इंशाअल्लाह ईद उल अज़हा आने वाला है। तो ईद उल अज़हा का दिन और उसके बाद 11 तारीख़ और 12 तारीख़, ये 3 दिन क़ुरबानी के अय्याम कहलाते हैं। इसमें हर मालिक निसाब, हर साहिब निसाब जो मुसलमान है, आक़िल है, बालिग़ है, मर्द और औरत, जिनके ऊपर क़ुरबानी का वजूब साबित हो जाता है, वो अल्लाह की रज़ा के लिए सुन्नत इब्राहीमी की तौर पर जानवर को क़ुरबान करते हैं, ज़बह करते हैं। तो अज़ीज़ान मोहतरम, आपने देखा होगा अपने मुआशरे में, अपने गांव में, देहात में, शहरों में कि अक्सर और ख़ुद हम लोग भी पर्चा बनाते हैं, जानते हैं कि मिसाल के तौर पे एक बड़ा जानवर आपने लिया, यानी गाय लिया या बैल लिया या भैंस या पड़वा, कोई भी जानवर आपने बड़ा लिया, तब उसके बारे में शरीयत का हुक्म यही है कि उसमें 7 हिस्से होने चाहिए। यानी अब एक ही घर के 7 लोग हैं तब भी 7 लोग शरीक हो सकते हैं, या दोस्त अहबाब मिल मिला कर के 7 लोग होते हैं तब भी 7 लोग शरीक हो सकते हैं। खुलासे कलाम यह है कि 7 हिस्सा बड़े जानवर में बनता है, 7 लोगों की जानिब से होना चाहिए, यानी बड़े जानवर में 7 लोग शरीक हो सकते हैं। लेकिन आप लोग देखते होंगे, सुनते होंगे कि जब इंसान क़ुरबानी के लिए पर्चा बनाता है या सोचता है कि हाँ इनके नाम क़ुरबानी करना है, 7 लोगों को शरीक करना है, तो आम तौर पर एक हिस्सा, जो पहला हिस्सा होता है, वो हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नाम से लिखा जाता है, छोड़ दिया जाता है। यानी एक हिस्सा इनके नाम से है और बाकी 6 लोग शरीक हो जाते हैं, तो टोटल मिलाकर के 7 हिस्सा हो गया। तो अवामुन्नास में सवाल ये है, जो मुआशरे में राइज है, जो शक व शुबहात पाए जाते हैं कि इनके नाम से क़ुरबानी करना ज़रूरी है, यानी लाजिम है या लाजिम नहीं है। और अगर हम कर देते हैं तो अब चूँकि 6 लोग शरीक हैं, तो अब 6 लोगों की तरफ से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क़ुरबानी पेश की जाए या कोई अकेला तन्हा अपना हिस्सा उन्हीं के नाम दे दे। मिसाल के तौर पर 6 लोग शरीक हैं, 6 लोग का अपना अलग अलग हिस्सा है। एक साहब और आए, शरीक हो गए कि 7वां मैं हूँ, लेकिन मैं अपने नाम से नहीं करूँगा, हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नाम से मेरी जानिब शामिल कर लीजिए। तो ये भी हो सकता है। और दूसरी सूरत यह है कि 6 लोग शामिल हो गए और 6 लोगों ने मिल के मशवरा किया कि हम 6 लोगों की जानिब से एक हिस्सा, इसमें जो 7वां बनता है, वो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नाम मनसूब कर दिया जाए और उनके नाम से क़ुरबानी कर दी जाए। और उसके बाद एक सूरत ये देखने को आती है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नाम से क़ुरबानी ज़रूर होती है, हिस्सा ज़रूर निकाला जाता है और बाकी 6 लोग, 6 अफराद उसके अलावा शामिल होते हैं। तो इन तमाम बातों को मद्देनज़र रखते हुए मैं इसका जवाब ये देता हूँ कि फ़तावा फ़ैज़ुर रसूल में हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती जलालुद्दीन अहमद अमजदी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने इस मसले को बड़े साफ़ तौर पर लिखा है और बड़े वाज़ेह अंदाज में तहरीर फरमाया है। उसमें सवाल हुआ था तो उसके जवाब में इन्होंने इरशाद फरमाया कि अगर कोई अपनी जानिब से ना करके और एक हिस्सा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नाम दे देता है कि इनके नाम पर मैं क़ुरबानी करूँगा, तो अब देने वाले को देखना पड़ेगा कि वो देने वाला मालिक निसाब है या नहीं है। अगर वो मालिक निसाब है तो याद रखें, पहले ख़ुद उसको अपने नाम से क़ुरबानी करना ज़रूरी होगा, वाजिब होगा। या तो सरकार के नाम पर डाले और एक हिस्सा अपने नाम से भी डाले, चाहे उसी जानवर में चाहे दूसरे जानवर में, तब तो मामला दुरुस्त है, ठीक है। लेकिन अगर वो मालिक निसाब है, उसके ऊपर वजूब साबित हो रहा है क़ुरबानी का और वो नहीं कर रहा है अपने नाम से और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम से वो करना चाहता है, हिस्सा मिला रहा है, कह दिया लोगों से, तो अब ये उसके लिए जायज़ तो है, लेकिन चूँकि उसके ऊपर जो वाजिब है वो वाजिब अदा नहीं होगा और इस मामले में वो गुनहगार होगा,
وہ مجرم قرار پائے گا اور اللہ کے وہاں اس کی پکڑ ہوگی، کیونکہ اس کے اوپر واجب ہے اور وہ واجب ادا نہیں ہوا۔ دوسری صورت یہ ہے کہ 6 لوگ شریک ہو گئے، ایک حصہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کر دیا گیا، تو اب یا تو کوئی ایک اپنی جانب سے کر دے 6 لوگوں میں سے، یا 6 لوگ برابر متفق ہو جائیں، اتفاق رائے سے یہ بات ثابت ہو جائے کہ یار سارے لوگوں کی جانب سے ایک حصہ جو 7واں بنتا ہے وہ ہمارے اور آپ کے آقا رسول گرامی وقار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے نام سے قربانی ہوگی۔ تو اس میں کوئی دقت نہیں ہے، کوئی حرج نہیں ہے، کوئی قباحت نہیں ہے، قربانی آپ کی پوری جائز ہے، درست ہے، صحیح ہے۔ اب بات یہ ہے کہ کیا ایسا کرنا لازم ہے یا ضروری ہے یا نہیں ہے، یعنی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر قربانی کرنا، ایک حصہ ان کے نام پر نکالنا لازم ہے یا نہیں ہے۔ کرنا ایک الگ بات ہو گئی، لیکن یہ سمجھ کے کرنا کہ نہیں ان کے نام بھی کرنا واجب ہے، ان کے نام سے کرنا بھی ضروری ہے، یہ ایک الگ مسئلہ ہو گیا۔ میرے اوپر قربانی واجب نہیں ہے لیکن میں نے کر دیا تو یہ نفلی ہوئی، اس کا ثواب مجھے ملے گا، لیکن اگر میں نہیں کرتا جو کہ میرے پر واجب نہیں ہے تو میں گنہگار نہیں ہوتا۔ تو اسی طریقے سے سوال یہ ہے کہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر قربانی اگر نہیں کیا گیا تو کیا قربانی ہوگی یا نہیں ہوگی، اور اگر کرتے ہیں تو کیا یہ ان کے نام سے کرنا ضروری ہے، لازم ہے، واجب ہے یا نہیں ہے۔ مین سوال یہ ہے، مین مسئلہ یہ ہے۔ تو میرے عزیزوں، محترم ناظرین اور ناظرات، تو میں نے بتایا کہ مفتی جلال الدین احمد امجدی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے صاف طور پر یہی لکھا ہے کہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے یا کسی اور بزرگان دین کے نام سے قربانی کرنا یہ بہت اچھا ہے، باعث برکت ہے، باعث ثواب ہے، لیکن دیکھنا یہی پڑے گا کہ اگر میرے اوپر خود واجب ہے تو پہلے میں اپنے نام سے کراؤں، پھر اگر اور حصہ بچ جاتا ہے تو جن کے نام سے چاہے کراؤں، اور اگر آپ کے اوپر واجب نہیں ہے تو آپ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے کرائیں، کسی بزرگان دین کے نام سے کرائیں، اپنے ماں باپ کے نام سے کرائیں، یا جن کے بھی نام سے کرائیں، یہ جائز ہے۔ لیکن یہ سمجھ کر کہ ایک حصہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کا ہونا ہی چاہیے، لازم ہے، ضروری ہے، تو یہ غلط خیال ہے، یہ علم آپ کا غلط ہے۔ کریں گے تو باعث ثواب ہے، لیکن یہ سمجھ کے کریں گے کہ نہیں ایک حصہ ان کے نام پر چھوڑنا ضروری ہے، نہیں چھوڑیں گے تو قربانی نہیں مانی جائے گی، ہم گنہگار ہو جائیں گے، تو یہ خیال غلط ہے، یہ عقیدہ، یہ بات غلط ہے۔ کیونکہ اس کی بس ایک سمت یہ نکل سکتی ہے کہ آقا دو جہاں سرور کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ایک مرتبہ 2 دمبا ذبح کیا۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ آپ نے قربانی کے ایام میں اپنی جانب سے 2 دمبا ذبح کیا، یعنی 2 جانور ذبح کیا۔ تو صحابہ کرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ تو اکیلے ہیں، تو ایک دمبا یعنی ایک بکرا مثال کے طور پر آپ کی طرف سے تو ہو گیا، یہ دوسرا بکرا، جو دوسرا دمبا، جو دوسرا جانور آپ ذبح کر رہے ہیں، یہ کس کی جانب سے ذبح کر رہے ہیں؟ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ یہ جو دوسرا والا جانور ہے یہ میں اپنی پوری امت کی جانب سے ذبح کر رہا ہوں۔ تو یہ حدیثوں سے ثابت ہے، اس بات کو مطلب لوگ مانتے ہیں، حدیث سے ثابت ہے، یہ بات پتہ چلتی ہے۔ تو اب یہی ایک رخ نکل سکتا ہے کہ جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں کسی موقع پر فراموش نہیں کیا، ہمیں کسی موقع پہ بھولے نہیں، حتیٰ کہ ایک جانور پوری امت کی جانب سے انہوں نے قربان کیا، ذبح کیا، ہمیں وہاں پہ بھی فراموش نہیں کیا، تو حق ہمارا یہی ہے، ایمانی بھی، انسانی بھی، اور ہر طریقے سے ہمارا بھی حق یہی ہے کہ جہاں تک ہو سکے حتی الامکان ہم بھی ان کو فراموش نہ کریں، ہم بھی ان کو یاد رکھیں، اور جہاں تک ہو سکے ان کے نام پر ہم بھی قربانی کریں۔ یہ بہت اچھی بات ہے، باعث برکت ہے، باعث ثواب ہے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس کو ضروری سمجھ لینا کہ اگر نہیں کریں گے تو قربانی نہیں ہوگی، یا اس کو کرنا ہی کرنا ہے، تو یہ بات غلط ہے، یہ عقیدہ غلط ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ یہ مسئلہ آپ کو بہت اچھی طریقے سے سمجھ آ گیا ہوگا، اور میں بھی آپ سے ایک بات عرض کرتا ہوں کہ آپ بھی ان باتوں کو سمجھیں اور عمل کریں، اور دوسروں تک ان باتوں کو آپ صدقہ جاریہ کی نیت سے پہنچائیں اور اس پر عمل کریں۔ تو اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ ہمیں دینی مسائل سیکھنے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ان سب باتوں پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔